औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास 8-9। आज हम पढ़ रहे हैं कद्र अयाज। कर्नल मोहम्मद ख़ान की तहरीर है। सबक नंबर 11। मकासिद तदरीस में कह रहे हैं जनाब कि तलबा को कर्नल मोहम्मद ख़ान के वाक़याती असलूब मिज़ाह से आगाह करना। तारुफ़ में आपको इसके नुकात जो हैं वो बता दिए गए हैं। देहात और देहातियों की सादगी और उनके खलूस से मुतारिफ़ कराना। अपनी रवायात, इक़दार, तहज़ीब, सकाफ़त, तमद्दुन, माशरत के हवाले से आपसे साथ साथ बात होती जाएगी। और ये सब जो है ये हमारी रवायात हैं, इक़दार हैं और हमारा तर्ज़ अमल होना चाहिए। हमें अपनी इलाकाई जो रवायात हैं और कदरों की हिफाजत करनी है, उनसे मोहब्बत करनी है। और सादगी और खुलूस ये ऐसी सिफ़ात हैं जो कि हमारी ज़िंदगी को आसान बनाती हैं। मेहनत कामयाबी का ज़ीना है। मेहनत ही से इज़्ज़त है। इसके बाद है जनाब के तलबा को ये बताना कि इंसान की कदर व कीमत उसके खलूस नीयत, खलूस अमल, मेहनत और असलियत पर मुनहसर है। कद्र अयाज महमूद अयाज के हवाले से ये तलमी है। कद्र अयाज की कदर कैसे होती है, ग़ुलाम की कदर कैसे होती है, कद्र अयाज उन्वान दिया उन्होंने। मरकज़ी ख़्याल जो इस सबक का है वो यही है कि इंसान की कदर व कीमत उसके खलूस, मेहनत और असलियत पर मुनहसर है। इंसान को अपनी इलाकाई रवायतों, कदरों की हिफाजत करनी चाहिए, मोहब्बत करनी चाहिए और उन पर फ़ख्र महसूस करना चाहिए। सादगी में हुस्न, निखार और वक़ार है। खलूस, मोहब्बत, चाहत का कोई मोल नहीं है, कोई कीमत नहीं है इसकी। हमारी शनाख्त, हमारी सकाफ़त, हमारे कल्चर में पोशीदा है। इंसान ख्वाह गाँव में हो या शहर में, अपनी तहज़ीब व तमद्दुन से, अपनी तारीख़, जोग्राफ़िए से, अपनी शनाख्त, पहचान से मुनकिर नहीं हो सकता। क्योंकि इकबाल भी यही कहते हैं कि जो शाख़ नाज़ुक पे आशियाँ बनेगा ना पायदार होगा। और एक और जगह कह रहे हैं मिल्लत के साथ राब्ता उस्तवार रख, पैवस्ता रह शजर से उम्मीदें बहार रख। सादगी और खुलूस ज़िंदगी का हुस्न और असासा हैं। फ़र्द कायम रब्ते मिल्लत से है तन्हा कुछ नहीं, मौज है दरिया में और बैरूने दरिया कुछ नहीं। यहाँ जो तलमी इस्तेमाल हो रही है उस शेर के हवाले से भी बात करते चलें। एक ही सफ़ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। सबक शुरू करते हैं। कर्नलों को रिहाइश के ख़ासे उम्दा सी क्लास बंगले मिलते हैं। कर्नल्स के जो रैंक में होते हैं उनको जो रिहाइश के लिए, रहने के लिए जो बंगले मिलते हैं, घर अलॉट होते हैं, सी क्लास के उम्दा बंगले। मुझे खुशकिस्मती से, कर्नल साहब बता रहे हैं, मुझे खुशकिस्मती से एक ऐसा बंगला मिल गया जो अपनी क्लास में भी इंतखाब था, बेइंतहा खूबसूरत था। यानी सी क्लास के बंगलों में भी वो बहुत खूबसूरत था। यानी मुझे कर्नलों में वो इम्तियाज़ हासिल ना था, यानी मैं तो बाकी कर्नल्स जैसा ही था, लेकिन मेरा बंगला उनसे ज़्यादा बेहतर था। लेकिन मुझे तो वो इम्तियाज़ हासिल ना था, वो बड़ाई मुकाम हासिल ना था जो मेरे बंगलों में था। बूढ़े बैरों से रवायत है, मुलाजमों से रवायत है कि विल्सन रोड का ये ला शरीक जिसका कोई शरीक ना हो, उस जैसा कोई ना हो, ये बंगला विल्सन साहब ने ख़ास तौर पर अपने लिए बनवाया था। यानी जो बंगला कर्नल साहब को अलॉट हुआ वो सी क्लास का बंगला था, लेकिन सी क्लास के बंगलों में भी वो बहुत खूबसूरत था। और रवायत ये चली आ रही थी, लोगों से ये सुना गया था कि विल्सन रोड पर जो बंगला मिला था सी क्लास, ये विल्सन साहब ने ख़ास तौर पर अपने लिए बनवाया था। ये बंगला कमो बेश 2 एकड़ की टुकड़ा ज़मीन पर वाक़या था। इसका रकबा जो था वो 2 एकड़ था। यानी कि सामे अज़ल ने, अल्लाह ताला ने इसे ख़ासा
شاہانہ طول و عرض، لمبائی چوڑائی بخشی تھی۔ عمارت کے سامنے وسیع چمن تھا، باغ تھا جس کے حاشیے پہ، جس کے کناروں پر مہندی کی گہری سبز باڑ کے سر پر مہندی کی سبز باڑ لگی ہوئی تھی کناروں پر، اور نیزوں سر پر مہندی کی باڑ تھی، نیزوں اونچے سر اور سفیدے کے پیڑ لہلہاتے تھے اور بلند بلند جو تھے سرو کے درخت اور سفیدے کے درخت لہرا رہے تھے۔ چمن میں جا بجا جگہ جگہ سرخ اور سفید وائٹ کلر کے اور ریڈ کلر کے گلاب کے پودے تھے۔ الغرض غرض کے ہمارے بنگلے کا مزاج ہر زاویے سے امیرانہ تھا۔ ولسن روڈ پر طول و عرض، رقبہ زیادہ، مہندی کی باڑ، درخت سرو اور سفیدے کے، جگہ جگہ سرخ اور سفید گلاب، ہر لحاظ سے بے انتہا خوبصورت تھا۔ مقابلے میں ہمارے اثاثے، جبکہ ہمارے پاس جو ہمارے ساز و سامان تھا یا ہماری دولت کا جو تھا حساب کتاب، اس کے تیور، اس کے انداز ہر چند کے خاکسارانہ تھے، جبکہ وہ اتنے خاص نہ تھے جتنا بنگلہ خاص تھا۔ یعنی ہماری حالت اتنی خوبصورت نہ تھی، اتنی اچھی نہ تھی جتنی کہ بنگلہ خوبصورت تھا۔ تاہم اپنے مکان کی شان کے پیش نظر ہم نے جوں توں کر کے، جیسے تیسے کر کے اپنے مکان کے ہر کمرے کے لیے ایک قالین یا دری پیدا کر لی تھی۔ اگرچہ اس کار خیر نیک کام کا بیشتر زیادہ تر اجر جو ہے مقامی کباڑیے کو جاتا تھا، یعنی ہم نے آکشنر سے جو ہے سیکنڈ ہینڈ جو ہے کم قیمت پر اپنی چیزیں کچھ پسند کر کے اپنے ذوق کے مطابق اپنے مکان کو سجانے کی کوشش کی تھی۔ اس کے علاوہ مناسب فرنیچر بھی حاصل کر لیا تھا۔ اس کے علاوہ ہم نے کچھ فرنیچر بھی حاصل کر لیا تھا، یعنی ہم نے کسی نہ کسی طریقے سے اپنے حالت کے پیش نظر، اپنے احساسوں کو دیکھتے ہوئے، اپنی دولت کو دیکھتے ہوئے، اپنی حیثیت کو دیکھتے ہوئے، پھر بھی ہم نے اپنے خوبصورت گھر کے لیے کچھ قالین، دریاں اور جو فرنیچر ہے وہ ہم نے آکشنر سے کم قیمت پر حاصل کر لیا تھا اور گھر کو سجا لیا تھا۔ سلیم میاں کرنل صاحب کے بیٹے، جو ابھی میٹرک کے امتحان سے فارغ ہوئے تھے، دوسرے کرنیل زادوں کی ہمراہ بے فکری سے بیڈمنٹن کھیلتے اور سرے شام ہوتے ہی دوستوں کے ساتھ ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھ جاتے۔ کیا مجال، کیا ہمت، کسی میں کیا ہمت کہ کوئی غیر اس مشاہدے میں، وہ جو ٹی وی اور دوستوں کا مشاہدہ تھا اس میں مخل یا شریک ہو، یعنی کوئی بھی ان کو ڈسٹرب نہیں کر سکتا تھا، ان کے کمرے میں نہیں جا سکتا، سوائے اس کے کہ ہمارا بوڑھا ملازم علی بخش ان کی تواضع خاطر مدارات کے لیے کمرے میں خاموشی سے داخل اور خارج ہوتا رہتا تھا۔ صرف علی بخش تھا جو جب وہ ٹی وی دیکھ رہے ہوتے تھے اپنے دوستوں کے ساتھ، تو وہ ان کی تواضع خاطر مدارات کے لیے، مہمان نوازی کے لیے خاموشی سے کمرے میں جاتا تھا اور واپس آ جاتا تھا۔ داخل ہونا، اندر جانا، خارج ہونا، باہر آنا رہتا تھا۔ علی بخش کو یوں بھی سلیم سے انسا محبت تھی کہ اسی کے ہاتھوں میں پلا تھا۔ سلیم میاں علی بخش کے ہاتھوں میں انہوں نے پرورش پائی تھی۔ ایک دن میں اپنے مطالعے کے کمرے میں بیٹھا تھا کہ علی بخش خلاف معمول کے خلاف، روزمرہ کے خلاف رونی صورت بنائے داخل ہوا۔ وجہ گرانی پوچھی، ان سے تب یہ پوچھا کہ کیا بات ہے کہ چہرہ اتنا اترا ہوا ہے، خیریت تو ہے؟ سلیم میاں نے ان کا جواب کیا آیا؟ سلیم میاں نے ڈانٹا ہے، کہتے ہیں بدتمیز ہو، گنوار ہو، دیہاتی ہو۔ میں نے ان ارشادات کی، یہ جو انہوں نے لائن سے 3 لفظ کے، بدتمیز ہو، گنوار ہو، دیہاتی ہو، یہ سلیم میاں نے جو علی بخش کو کہے، میں نے ان ارشادات کی شان نزول پوچھی کہ کیا وجہ ہے کہ جو ایک دم یہ انہوں نے اس طرح کہہ دیا؟ تو بولا، کل سلیم میاں کی غیر حاضری میں ان کے ایک دوست امجد صاحب آئے اور باہر برآمدے ہی میں آرام کرسی پر بیٹھ گئے۔ میں نے صفحہ نمبر 88 پیج نمبر 88، صفحہ نمبر 88۔ میں نے ان کے کہنے پر ٹھنڈے پانی کا گلاس پیش کیا۔ کافی دیر سلیم صاحب کا انتظار کرتے رہے، لیکن آخر مایوس ہو کر چل دیے۔
सलीम साहब को बताया तो मुझ पे बरस पड़े, गुस्सा हुए। अब बरस पड़ना, बारिश बरसना, जूम आई नहीं, बारिश बरसना, बारिश आसमान से ज़मीन की तरफ आना, बारिश होना और बरस पड़ना, गुस्सा होना। कहने लगे उन्हें गोल कमरे में सोफे पे क्यों ना बिठाया। गोल कमरे से मुराद बड़े कमरे में, ड्राइंग रूम में गोल कमरा कहते होंगे उसे। रेफ्रिजरेटर से फ्रिज से निकाल कर कोका कोला क्यों ना पेश किया। अब अमजद समझेगा कि इन लोगों को तवाज़े का सलीका नहीं है, मेहमानदारी का सलीका नहीं है, इन्हें मेहमानदारी के असूल तरीके नहीं आते, देहाती हैं, जंगली हैं, और फिर जो मुंह में आया कह दिया। अली बख्श की दास्तान गम ख़त्म हुई। अली बख्श के जो दिल पे बोझ था वो उसने बताया, ख़त्म हुआ तो सलीम मियाँ भी आ गए। सलीम मियाँ इसी दौरान आ गए। अली बख्श के चेहरे पे शिकायत लिखी हुई देखी तो अपने दिल पे लिखी हुई शिकायत बयान करने लगे। हमने सुकून से ये किस्सा सुना, दोनों के बयान सुने। तरफ़ैन के बयानों से वाज़ह है, दोनों तरफ अली बख्श का भी और सलीम की भी जो बात सुनी हमने उससे वाज़ह है कि तनाज़ा, ये झगड़ा बहुत खफीफ़ है, मामूली सा है, और ये दो तरफ़ा तूफ़ान का हदूद दरबा एक चाय की प्याली में समा सकता है। यानी ये जो दोनों तरफ आग लगी हुई है, दोनों तरफ गुस्सा आया हुआ है और दोनों नाराज़ हैं, ये सारा मसला, ये इसका हल जो है वो एक चाय की प्याली में, इसका हदूद दरबा, इसका रकबा एक चाय की प्याली अगर हम बैठ के पी लें, माहौल खुशगवार हो जाएगा। और मैं अपने तजर्बे और हिकमत की बातों से इनको जो है, इनके दिलों में जो खफगी है, नाराज़गी है और खलिश है, मैं उसे दूर कर दूँगा। अली बख्श इसलिए नाखुश था। अली बख्श को शिकायत ये थी कि उसे देहाती कहा गया है, यानी कि तवाज़ो का तरीका नहीं है, तरबियत जो है वो सही नहीं है, सलीका नहीं है। और सलीम मियाँ इस बात पे बरहम थे। सलीम मियाँ का गुस्सा ये था कि अली बख्श की गलती की वजह से, कि चूँकि उसने अमजद की सही तरीके से मेहमानदारी नहीं की, अमजद उन्हें देहाती समझेगा। हमारे नज़दीक देहाती होना या समझा जाना ऐसी नाकाबिले बर्दाश्त कबाहत ना थी, ऐसी कोई बुराई नहीं थी देहाती अगर समझा जाए तो। चुनांचे हमने हंसी हंसी में देहातीपन के फ़ज़ाइल बयान करना शुरू किए। हमने हल्के फुल्के अंदाज में देहातीपन की खूबियाँ बयान शुरू की, और इस बलागत के साथ, इस तफसील के साथ, इस फसाहत के साथ की कि अली बख्श और सलीम और अली बख्श दोनों मुस्कुरा दिए और बाहम राज़ी हो गए और दोनों में दोस्ती हो गई। बातों बातों में हम उन्हें एक देहाती का किस्सा सुनाने लगे, गांव के एक लड़के का किस्सा सुनाने लगे। एक था लड़का, देहाती लड़का था, जो अपने गांव से प्राइमरी पास करने के बाद, इब्तदाई क्लासे पास करने के बाद शहर के हाई स्कूल में जा दाखिल हुआ। अपने गांव में तो वो छोटा मोटा चौधरी का बेटा था, लेकिन था ठेठ खालिस देहाती, गांव से ताल्लुक़ था। पहले दिन क्लास में गया तो नंगे सर पर साफ़ा बांध रखा था, कपड़ा लपेट रखा था, साफ़ा बांधा हुआ, बदन पर कुर्ता, जिस्म पर कुर्ता और तहमत धोती की तरह चादर लिपटी हुई थी, और पाँव में पोठोहारी जूता। ये था जनाब वो लिबास, और ये था वो हुलिया जिसमें वो पहले दिन गांव से क्लास में, शहर की स्कूल की एक क्लास में गया। मास्टर जी ने शलवार पहनने को कहा तो धीमी आवाज़ में बोला, आहिस्ता आवाज़ में बोला, ओ खुदा, सुत्थन ते कुड़ियाँ पाउंदियां। सुत्थन ये नंबर 1 लिखा हुआ है, नीचे बॉर्डर में लिखे, ओ खुदाया, शलवार तो लड़कियां पहनती हैं। सलीम ये सुनकर खिलखिला उठे, हंसने लगे और बोले, सचमुच का पेंडू था, गांव से था, पिंड से, गांव से, देहात से ताल्लुक़ था। मगर अब्बा जान वो पतलून क्यों नहीं पहनता था। मैंने कहा, बेटा यहाँ से 40 बरस, 40 बरस पहले की बात है। उन दिनों अगर मास्टर जी खुद भी पतलून पहन लेते तो शहर के कुत्ते उन्हें विलायत पहुंचा आते। विलायत यानी बाहर, जहाँ का ये लिबास था पैंट, इंग्लैंड, बाहर मुल्क में ही उनको छोड़ कर आते, क्योंकि ये लिबास इतना यहाँ पर रिवाज नहीं उसने पाया था। सलीम मियाँ पूरी तरह समझे बग़ैर, सलीम मेरी बात पूरी तरह समझे बग़ैर हंस दिए। बूढ़ा अली बख्श पूरी तरह समझ के मुस्कुरा दिया। अब देखिए इस जुमले में कितनी प्यारी बात है। सलीम की चूँकि इतनी उम्र नहीं थी, उससे पीछे हालात का अंदाज़ा नहीं था, वक्त का अंदाज़ा नहीं था, इस वजह से वो पूरी बात समझे बग़ैर हंस दिए। वो समझे कि मैंने ऐसे ही कहा है, जबकि अली बख्श जानता था कि पुराने ज़माने में जो मगरबी कल्चर है वो इतना आम नहीं था, और इतने लोग जो है वो ज़्यादातर अपने रिवायती इलाकों के लिबासों में ही रहते थे। हमने कहानी जारी रखी।
उन दिनों पतलून पोश खाल खाल ही नज़र आते थे। पतलून पहनने वाले खाल खाल ही कम ही लोग थे, कम लोग नज़र आते थे। वैसे सारे स्कूल में एक सेकंड मास्टर साहब थे जो सूट पहनते थे। लड़के उन्हें जेंटलमैन कहा करते थे। जेंटलमैन कहने की वजह उनकी जो लिबास थी वो भी थी, लिबास था उनका जो कि वो पहना करते थे, इस वजह से लड़के उनको जेंटलमैन कहा करते थे। लाहौर में तालीम पाई थी, वहीं के रहने वाले थे। हर फिक्रे में 2-3 लफ्ज़ अंग्रेज़ी के बोलते और लड़के रश्क से मरने लगते, फ़ख्र से मरने लगते कि क्या बंदा है, क्या ज़बरदस्त हैं। आदमी खुश मिजाज थे, अच्छी तबीयत के थे, खुश अखलाक थे, मिलनसार थे, हॉकी के खिलाड़ी थे और शिकार के शौकीन। मास्टर साहब के जो सेकंड मास्टर साहब हैं उनकी जो अभी तक खूबियाँ बताई गई हैं वो बताया गया है कि जेंटलमैन थे, लाहौर में रहते थे, हर फिक्रे में, हर जुमले में 2-3 लफ्ज़ इंग्लिश के बोलते थे, हंसी मजाक करने वाले, मिलनसार, खुश अखलाक थे, हॉकी के खिलाड़ी और शिकार के शौकीन थे। ये चीज़ें बताई गई जनाब अभी इस पैराग्राफ में सेकेंड मास्टर साहब के बारे में। एक दफ़ा दिसंबर में शिकार करते करते इसी देहाती लड़के के गांव जा निकले। रात हो रही थी, आपने उसी के यहाँ ठहरने का फ़ैसला कर लिया। अब मास्टर साहब जो है गांव पहुंच गए शिकार करने के लिए। रात हो गई, दिसंबर के दिन थे, उसी लड़के के घर चले गए और उसी के यहाँ ठहरने का क़याम का फ़ैसला कर लिया। उनके दरवाजे पर जा दस्तक दी, दरवाज़ा खटखटाया। लड़के ने अचानक मास्टर जी को घर के दरवाजे पे देखा तो एक लम्हे के लिए चकरा सा गया कि ये क्या, मास्टर साहब कहते तो थे कि मैं आऊँगा लेकिन ये तो आ गए, ये यहाँ कैसे। मास्टर साहब ने कई दफ़ा मजाक में कहा तो था कि हम एक दिन छोटे चौधरी की मेहमान बनेंगे। मास्टर जी उसे छोटा चौधरी भी मजाकन ही कहते थे, लेकिन चौधरी को तवक्को थी, उम्मीद थी कि मास्टर जी मजाक को मजाक की हद तक ही रखेंगे, मगर आज वो हद फैलाकर उसके रूबरू सामने आ खड़े हुए तो छोटे चौधरी को मेज़बानी के बगैर चारा ना था। अब कोई हल नहीं था कि मेहमान दरवाजे पे मौजूद है तो हमारी तो रवायात है कि मेहमानों की इज़्ज़त अफजाई करते हैं, सो उनको अपने घर में बुलाया, अपने जो भी उनका था हवेली घर जो भी था उसमें उन्होंने बुलाया। ये नहीं कि छोटा चौधरी और उसके घर वाले मेहमान नवाज ना थे, ऐसा नहीं था कि वो मेहमान की कदर ना करते या मेहमान की इज़्ज़त ना करते। उन्हें सिर्फ इस बात का यकीन नहीं था कि उनकी मेहमान नवाजी मास्टर जी को मुवाफिक रास भी आएगी, अच्छी भी लगेगी या नहीं। यानी वो सोचते थे कि ये तो शहर से आए हुए पढ़े लिखे लोग हैं और हम तो सीधे साधे लोग हैं, पता नहीं हम इनकी वैसी खिदमत कर भी सकें उसमें यार की या नहीं, बस ये खौफ था। वरना वो बहुत मोहब्बत वाले, इखलास वाले, पुरखलूस मेहमान नवाज लोग थे। बहरहाल उन्होंने अपनी तवाज़ो की इब्तिदा की, मेहमानदारी की इब्तिदा की। छोटा चौधरी और उसके बड़े भाई मास्टर जी को बसत ताज़ीम एहतराम के साथ अपनी चौपाल, बैठक, जरगा, जो भी आप कहें जहाँ पे पंचायत लगती हो, बैठते हो, गांव के लोग सब लोग इकट्ठे होकर बैठते हैं, उस जगह को चौपाल कहते हैं। बड़ी सी जगह होती है जहाँ तमाम गांव वाले लोग जो हैं वो आकर बैठते हैं, अपने मसाइल का हल वल करते हैं, बातचीत करते हैं, एक दूसरे से ताल्लुकात रखते हैं, एक दूसरे के मसाइल सुनते हैं, उनका हल बताते हैं। वो सब मास्टर जी को अपनी चौपाल में ले गए, ताज़ीम देने की उन्होंने बहुत दी। उन्हें चौपाल के 2 हिस्से थे, वो बता रहे हैं जी चौपाल के 2 हिस्से थे। एक में घोड़ी बंधी थी, यानी पालतू जानवर, मवेशी ज़राअत का हिस्सा है, हमारी देही ज़िंदगी के खूबसूरत जो है वो उसमें इनका भी हिस्सा है। और जानवरों से अभी हम इससे पीछे जो लेसन पढ़ कर आ रहे हैं, मुल्की परिंदे और दूसरे जानवर, उसमें भी हमने बहुत तफसील से ये जानवरों को अपने साथ और अपनी माशरत में, अपने कल्चर में, अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी में हमने उनका हिस्सा देखा है। तो यहाँ बता रहे हैं चौपाल के 2 हिस्से थे, एक में घोड़ी बंधी थी, दूसरे के ऐन मरकज़ में बिल्कुल दरमियान में आतिशदान था, आग, जिसमें आग के शोले और धुआं बैक वक्त इकट्ठा बुलंद होकर चौपाल में रोशनी और तारीकी फैला रहे थे। मरकज़ में दरमियान में आतिशदान था जहाँ पर आग लगाई जाती थी, क्योंकि दिसंबर के दिन थे और वहाँ से आग के शोले बुलंद होकर रोशनी दे रहे थे और वो जो काला धुआं निकल रहा था उससे अंधेरा फैलाता, रोशनी और तारीकी। आतिशदान के इर्द गिर्द चारों तरफ
घास का नर्म और गर्म फर्श था जिसे मुकामी बोली में सथर कहते हैं। सथर किसे कहते हैं? आतिशदान के गिर्द घास का नर्म और गर्म फर्श था जिससे सतर कहते हैं। गांव के 20-22 आदमी सतर पर बैठे हुक्का पी रहे थे। ऑब्जेक्टिव में इस किस्म के सवाल आ जाते हैं। मारूजी में सेक्शन ए में तवज्जो से पढ़ें। 20-22 आदमी सतर पर बैठे हुक्का पी रहे थे। मास्टर जी दाखिल हुए तो सब खड़े हो गए, उनको इज़्ज़त देने के लिए, एहतराम देने के लिए, सलाम दुआ करने के लिए। मास्टर जी को आओ जी खैर नाल खैर के साथ आएँ, भलाई के साथ आएँ। हर एक ने उनसे मुसाफा किया, गर्मजोशी से मिले। हर एक ने उनके बाल बच्चों की खैरियत पूछी। मास्टर जी ने छूटते ही ज़रा शर्मा कर कह तो दिया कि अभी बाल बच्चों की नौबत नहीं आई, यानी मेरी अभी शादी नहीं हुई, बाल बच्चे नहीं हैं। लेकिन इन नामालूद, असल लफ्ज़ है नौ मौलूद, ठीक है, जो नए नए दुनिया में बच्चे आते हैं, छोटे छोटे बेबीज़, नौ मौलूद लफ्ज़ है। यहाँ नामालूद लिखा है, यानी जो अभी दुनिया ही में नहीं आए, ना नहीं, मौलूद जो अभी दुनिया में नहीं आए, ठीक है, जिनका वजूद दुनिया में नहीं है। बरखुरदारों की, उन बच्चों की जो कि अभी दुनिया में नहीं है, खैरियत बहरहाल हर मुलाकाती ने पूछी, यानी गांव वालों ने अपने रवायती अंदाज में उनकी बात समझे बगैर, हालांकि उन्होंने कह दिया कि अभी बाल बच्चों की नौबत नहीं है, लेकिन उन्होंने अपने रवायती अंदाज में बहरहाल पूछना फ़र्ज़ जाना और हर एक ने उनसे हर जो है खैरियत जो है वो दरियाफ़्त की, खैरियत पूछी कि यही उनकी तवाज़ो, उनकी मेहमानदारी की तरकीब थी, इब्तदा थी। चूँकि मास्टर जी ने पतलून पहन रखी थी, लिहाजा फर्श पे बिठाने के बजाय उनके लिए रंगीली चारपाई बिछा दी गई, चारपाई मंगाई गई ताकि वो आराम से बैठ सकें। सलीम हैरान होकर बोले, अब्बा जी उनमें इतनी अकल ना थी कि उन्हें कुर्सी देते। अब ये मुकालमाती अंदाज में आ रहा है। मैंने कहा बेटा अकल तो थी, कुर्सी ना थी। सलीम ने फैसला कुन अंदाज में कहा, अगर कुर्सी ना थी तो चौधरी किस बात के थे? मैंने कहा एक तो चौधरी ज़रा छोटी किस्म के थे और दूसरे गांव में चौधरी पन की नुमाइश कुर्सियों से नहीं की जाती। सलीम, यानी जो हमारा साजो सामान है, हमारा यह तर्ज़ ज़िंदगी है, ये हकीकतन जो है ये हमारी ये नुमाइश की चीज़ें हैं, और आपका किरदार और आपके जो आपका मुकाम जो है वो इन चीज़ों से बालातर है। सलीम देहातियों की कोई गलती, कोई कमज़ोरी पकड़ने पर तुला हुआ था। सलीम तैयार था कि किसी तरह देहातियों को वो जो है किसी तरीके से उनमें कोई ना कोई खामी ढूंढे, कोई कमज़ोरी पकड़ ले, मगर कोई गोल कमरे में घोड़ी भी बांधता है। मैंने सलीम को समझाया, अगर घोड़ी के लिए कोई अलहदा मुस्ततील कमरा ना हो, लंबाई जिसकी ज़्यादा हो, चौड़ाई कम हो, अगर कोई ऐसा कमरा ना हो तो फिर वो गोल कमरे में रहती है। इसके अलावा गाँव के कमरे इतने गोल भी नहीं होते, यानी ऐसे कोई चक्कर भी नहीं आ रहे होते। यानी अब सलीम तंज को पा गया। सलीम समझ गया कि वालिद ने अपने हवाले से और वैसे बात की है कि जनाब जानवर रखा हुआ है और ये कोई ऐसा मसला नहीं है। सलीम तंज को पा गया, बाबा की बात को, वालिद की बात को समझ गया। गोल कमरा तो वैसे नाम पड़ गया, हमारा अपना गोल कमरा भी तो चौकोर है, ये तो वैसे ही नाम पड़ा हुआ है गोल कमरा। हमारा भी तो जो ड्राइंग रूम है, जो बैठक है, जैसे वहाँ गांव की जो चौपाल है, हमारा भी तो चौकोर है। मगर बात यह है कि ड्राइंग रूम में घोड़े गधे का क्या काम? मैंने हंस कर कहा, बेटा देहाती लोग इतने महज़ब नहीं होते, तहजीब याफ्ता नहीं होते कि ड्राइंग रूम में कुत्ते ले आएँ। अब कुत्ता जो है अगर हम देखें तो हदीस की किताबों में मिलता है, इसे घर में नहीं रखना चाहिए, फरिश्ते नहीं आते, जबकि घोड़ा बहुत वफ़ादार जानवर है और इसका ज़िक्र जो है आपने सूरह अनफ़ाल अहज़ाब में भी पढ़ा है कि तैयारी रखो। और बस यही फ़र्क है। फिर यहाँ पर उन्होंने बताया है कि बेटा देहाती लोग इतने महज़ब नहीं होते कि ड्राइंग रूम में कुत्ते ले आएँ। यानी जानवरों का शौक़ तो इंसान में है, बहरहाल वो घोड़ों ही से गुजारा कर लेते हैं। अली बख्श मुस्कुराया, सलीम किसी कदर चकराया। अली बख्श को समझ आ गया कि अब वो ऐसी चीज़ें रखते हैं जो फ़ायदा मंद हो, जो सवारी के काम आए, माल बर्दारी के काम आए, वो खेतों से अजनास लेके जा सकें, ख़ुद सफ़र कर सकें और उनमें खैर हो। अली बख्श को ये बात समझ में आ गई, देहाती तर्ज़ ज़िंदगी और जानवर की अहमियत। जबकि सलीम किसी कदर चकराया, सलीम को चक्कर आए, उसे समझ नहीं आई, लेकिन कहानी बहरहाल इश्तियाक से सुन रहा था, शौक़ से सुन रहा था। फिर क्या हुआ? फिर गांव का नाई मास्टर जी के पांव दबाने लगा। एक नौकर को दौड़ाया गया कि इनके लिए ताज़ा मकई के भुट्टे भुनवा कर ले आए, छली ले आए। सलीम झट बोल उठे, अब्बा जान मकई के भुट्टे तो पिकनिक पर खाए जाते हैं,
یعنی پاپ کارن جو ہے وہ تو پکنک پہ کھائے جاتے ہیں، گھر میں تو چائے پلائی جاتی ہے۔ وہ لوگ اتنا بھی نہیں، یہ بات بھی نہ جانتے تھے۔ میں نے کہا یہ گھر میں پکنک منا لینے کی غلطی دیہاتیوں سے اکثر ہو جاتی ہے۔ گھر میں ہی وہ پکنک منا لیتے ہیں، کھلا علاقہ ہے، بڑے بڑے گھر ہیں، خوبصورت سینری ہے، چھوٹے چھوٹے فلیٹ اور گھروں میں تو رہتے نہیں ہیں، تو وہ اپنے علاقوں میں اپنے گھروں میں ہی پکنک منا لیتے ہیں۔ بہرحال ماسٹر جی نے خود ان کی اصلاح کر دی اور بھٹے کا نام سن کر کہنے لگے، چھلی کا نام سن کے کہنے لگے یہ تکلیف نہ کریں، ہو سکے تو ایک پیالی چائے پلا دیں، ذرا سردی بھی ہے۔ سلیم نے فوراً تائید کی، بات بھی ٹھیک تھی، وقت جو چائے کا تھا۔ میں نے کہا بات تو ٹھیک تھی، بشرطیہ کہ شرط یہ تھی کہ ان کے گھر چائے بھی ہوتی، یعنی ان کے گھر میں چائے نہ تھی۔ اس مقام پر سلیم میاں تیزی سے سوال کرنے لگے اور ہماری کہانی نے مکالمے کی شکل اختیار کر لی۔ چنانچہ فوراً بولے تو کیا ان کے گھر میں چائے ختم ہو گئی تھی؟ نہیں بیٹا، کبھی شروع ہی نہیں ہوئی تھی، گاؤں کی زندگی تھی، ان دنوں چائے ابھی دیہات میں نہیں پہنچی تھی، دودھ دہی لسی کا دورہ تھا، چائے گاؤں تک ابھی نہیں پہنچی تھی، کچھ شہروں میں بھی کچھ لوگ ابھی اسے پینا پسند کرتے تھے۔ تو کیا انہوں نے مہمان سے صاف کہہ دیا کہ ہمارے پاس چائے نہیں؟ کتنی شرم کی بات ہے۔ میں نے کبھی، میرے خیال میں پہلے تو گھر میں چائے کا نہ ہونا شرم کی بات نہیں، مطلب اگر نہیں ہے تو نہیں، اس میں شرم کی کیا بات ہے۔ دوسرے انہوں نے مہمان کے خاطر چائے کے لیے دوڑ دھوپ شروع کر دی، کوشش شروع کر دی۔ اب یہاں پہ خاطر بھی زوم آئینی آ رہا ہے۔ ایک خاطر ہے خاطرداری کہ ہم مہمان نوازی کریں، ایک خاطر ہے کہ مہمان کی خاطر، مہمان کے لیے چائے کے لیے دوڑ دھوپ شروع کر دی اور آخر مقامی حکیم کے گھر سے چائے مل گئی۔ ان دنوں چائے صرف مریضوں کو پلائی جاتی تھی، اور یہ حقیقت بھی ہے۔ چائے جب ایجاد ہوئی ہے تو کہا گیا تھا کہ اس کے پتے جو تھے وہ ابلتے ہوئے پانی میں ڈال کے جب پیے گئے تو اس سے تھکن دور ہو گئی، تو یہ ابتدا میں چلی اسی طریقے سے تھی۔ بہرحال اب وہ مقامی حکیم کے گھر سے مل بھی گئی اور چائے ان دنوں سے مریضوں کو پلائی جاتی تھی۔ سلیم نے لمبا سانس لیا اور بولے چلو شکر ہے چائے تو ملی۔ میں نے کہا ہاں چائے تو مل گئی، لیکن پھر ایک عجیب سوال پیدا ہو گیا، یہی نا کہ چائے کے ساتھ کھانے کو کیا دیا جائے؟ وہاں تو لے دے کے مکئی کے بھٹے ہی تھے۔ نہیں بیٹے، یہ بات نہ تھی، سوال ذرا بنیادی نوعیت کا تھا، ابتدائی نوعیت کا تھا، وہ یہ کہ چائے کیسے بنائی جائے؟ ظاہر ہے جب وہاں پہ چائے نہیں چلتی تھی، نہیں تھی تو پھر وہ بنانی بھی نہیں آتی تھی۔ سلیم نیم وحشت کے عالم میں میرا منہ تکنے لگا، یعنی وہ بہت حیران ہوا، عجیب سے حیرت چہرے کے ساتھ میرا منہ دیکھنے لگا اور بولا ابا جان، چائے تو ہمارا جمع دار، ہمارا ملازم، ہمارا جمع دار بھی بنا سکتا ہے اور دن بھر پیتا رہتا ہے۔ کیا وہ اتنے ہی اناڑی تھے، اتنے ہی نا تجربہ کار تھے؟ میں نے کہا بھئی وہاں چائے پینے پلانے کا ہنر، کام، سلیقہ پہنچا ہی نہ تھا، وہاں یہ کام لوگ جانتے ہی نہ تھے، وہاں لسی کا رواج تھا اور اس ہنر میں وہ یکتا تھے، ماہر تھے، بہترین لسی بناتے تھے۔ تو کیا ماسٹر جی کو آخر لسی پلا دی؟ نہیں، پلائی تو چائے تھی، لیکن وہ ایسی کامیاب چائے نہ تھی، یعنی چائے کی لسی بنا دی، یعنی چائے بدمزہ تھی۔ ہاں بیٹا، کچھ ایسے ہی ذائقہ ہوگا۔ چھوٹے چودھری کا کہنا ہے کہ ماسٹر جی نے ایک گھونٹ پیا، ٹھنڈی لگی اور پیالی رکھ دی، یعنی چائے جب تک بن کر آئی، ظاہر ہے وہاں نہ گیس ہوگی نہ کچھ ہے، لکڑی پہ بنانا اور پھر آنا، تو چائے ٹھنڈی ہو گئی تھی اور ماسٹر جی کو وہ اتنی پسند نہ آئی، ایک گھونٹ پیا اور رکھ دی۔ تو چودھری شرم سے غرق نہ ہو گیا؟ چودھری شرم سے ڈوب نہ گیا؟ نہیں، ایسا حادثہ تو نہ ہوا۔ البتہ چودھری کو اس بات کا رنج بہت ہوا، افسوس ہوا کہ ماسٹر جی کی فرمائش پوری نہ کی جا سکی، ہم انہیں ان کی مرضی کی چائے نہ پلا سکے۔ بہرحال انہوں نے کچھ تلافی اس نقصان کا ازالہ رات کے کھانے پر مرغ کے سالن سے کر دی۔ یعنی انہوں نے کھانا اتنا عمدہ دیا، اتنے اچھے طریقے سے ان کو کھانا سرو کیا، کھانا دیا اور اتنا ذائقے دار کھانا دیا کہ جو چیزیں وہ جانتے تھے وہ تو وہ بہترین کر کے دے رہے تھے، جو چیز نہیں جانتے تھے اس کے لیے کوئی گلا شکوہ نہیں۔ پھر ماسٹر جی کے لیے بستر لگایا گیا، ان کے آرام کے لیے۔ چودھری نے ان کے لیے اکلوتی ریشمی رضائی نکلوائی اور وہ سفید جھالر والا تکیہ بھی، جس کے غلاف پر کور پر 12 سنگے کی تصویر کڑھائی ہوئی تھی، ٹھیک ہے، سوئی کی مدد سے کڑھائی کرنا، کشیدہ کاری کرنا، اور یہاں پر وہ بتا رہے ہیں کہ بہترین، خوبصورت، صاف ستھرا، نیا
بستر نکال کر ماسٹر صاحب کے لیے لگایا گیا۔ بیشک تکیے میں لچک کی نسبت اکڑ زیادہ تھی اور ماسٹر جی کو اسے سر کے نیچے فٹ کرنے میں کچھ دقت بھی پیش آئی، یعنی تکیہ تھوڑا سخت تھا۔ شہروں میں تو فوم ووم پہ سونے کی عادت ہوئی ہوتی ہے، لیکن آخر آرام سے سو گئے۔ صرف ایک مرتبہ آدھی رات کے قریب گھوڑی کے کھانسنے پر ذرا انگریزی میں بڑبڑا کر جاگ اٹھے، لیکن برابر ہی چودھری اور اس کا نوکر سو رہے تھے۔ انہوں نے گھوڑی کو چارا اور ماسٹر جی کو دلاسا دیا، تسلی دی، اور پھر صبح تک کوئی قابل ذکر واقعہ نہ ہوا۔ ابا جان صبح ہوتے ہی ماسٹر جی تو بھاگ نکلے ہوں گے؟ نہیں تو وہ تو اطمینان سے جاگے، تھکن تھی اور آرام دہ بستر تھا اور سکون سے سو گئے تھے۔ پہلے انہیں ہرے بھرے کھیتوں کی سیر کرائی گئی، پھر انہوں نے غسل کیا۔ غسل بھی بیٹھک ہی میں کیا ہوگا؟ بیٹا بیٹھک میں نہیں، مسجد میں۔ مسجد میں؟ سلیم نے حیرت سے کہا۔ خانہ خدا کو غسل خانہ بنا دیا، اللہ کے گھر کو، مسجد کو غسل خانہ بنا دیا؟ میں نے کہا بھائی گاؤں کے اکثر لوگ مسجد کے غسل خانوں ہی میں نہاتے ہیں اور بظاہر اللہ تعالیٰ کو اس پر کوئی اعتراض بھی نہیں۔ دیہاتی گھروں میں ہر کام کے لیے علیحدہ خانے کم ہی ہوتے ہیں، باورچی خانہ، غسل خانہ اور مہمان خانہ اور ایکس وائی زیڈ۔ وہ کہہ رہے ہیں اس طرح بہت بہت چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں گھروں کو نہیں بانٹا ہوا ہوتا۔ وہ مسجد کے غسل خانے میں نہائے دھوئے۔ سلیم کان پر ہاتھ رکھ کے بولے، خدا اس دیہاتی زندگی سے بچائے۔ ابا جان اچھا ہوا آپ فوج میں آ گئے، ورنہ ہم بھی چھوٹے چودھری کی طرح مویشیوں کے ساتھ، جانوروں کے ساتھ، چوپایوں کے ساتھ سو رہے ہوتے اور مسجد میں جا کے نہاتے۔ لیکن چھوٹا چودھری تو اس زندگی سے بھی ناخوش نہ تھا، یعنی وہ تو اس زندگی کو بھی فل انجوائے کرتا تھا، مزے لیتا تھا، وہ اس میں تکلیف تو محسوس نہیں کرتا تھا۔ سفر نمبر 92۔ مگر ابا جان بیچارے ماسٹر جی کا کیا بنا یہ کہ ماسٹر جی نے غسل کے بعد ناشتہ کیا اور پھر رخصت ہو گئے۔ ناشتہ چودھری کے گھر میں کارن فلیک تھے، کارن فلیک تو نہ تھے، البتہ جو کچھ دال دلیا تھا غریب نے حاضر کر دیا۔ ابا جان اس کے بعد چھوٹا چودھری تو اسکول میں منہ دکھانے کے قابل نہ رہا ہوگا، اسے تو بہت شرمندگی ہوگی، وہ مہمانداری کا اس کو دکھ ہوگا اور وہ اسکول نہ جا سکا ہوگا۔ نہیں بیٹا، اسکول تو وہ اسی منہ سے گیا اور شہری لڑکوں نے اس سے کچھ مذاق بھی کیا، مگر وہ مگن رہا۔ یہ وہ چیز ہے جو کہ یہاں سمجھائی جا رہی ہے کہ جو بھی حالات ہوں، کوئی مذاق بنائے، کوئی کھیل کود میں مصروف رہے، کچھ بھی رہے، ہمیں اپنی توجہ اپنے کام پہ رکھنی۔ مگر وہ مگن رہا، وہ اپنے کام میں مصروف رہا۔ وہ جس کام سے شہر آیا تھا تعلیم حاصل کرنے کے لیے، اس نے اسی چیز کو اپنا مقصد بنایا اور مقصد کے حصول میں لگا رہا، محنت کرتا رہا۔ اس نے کسی چیز کا کوئی اثر نہیں لیا، نہ ان لڑکوں سے کوئی مقابلے بازی کی۔ چودھری کی جگہ میں ہوتا تو شرم سے مر جاتا، مگر چودھری تو جیتا رہا، بلکہ خاموشی سے پڑھتا بھی رہا اور آخر میٹرک پاس کر کے لاہور کالج میں چلا گیا۔ وہ کالج بھی گیا، یعنی وہ گاؤں سے آ کے اسکول میں بھی پڑھ لیا اور کالج بھی چلا گیا۔ کیا ان کے پاس اتنے پیسے تھے؟ پیسے تو کم ہی تھے، مگر انہوں نے تھوڑی سی زمین بیچ دی۔ مگر تھوڑی سی زمین سے کیا بنتا ہے؟ کالج میں رہ کر کھانا ہوتا ہے، کچھ پہننا ہوتا ہے۔ کیا وہ مکئی کے بھٹے کھاتا تھا؟ کیا وہ تہمت باندھتا تھا، دھوتی پہنتا تھا؟ بس گزارا ہی کر لیتا تھا، یعنی اس نے ان چیزوں کی طرف دھیان نہیں دیا جو دنیا کی نمائشی چیزیں ہیں نا، کھانا پینا، جینے کے لیے، زندہ رہنے کے لیے کھانا کھا لیا الحمدللہ، پہن لیا، سردی گرمی سے موسموں کی شدت سے بچ گئے الحمدللہ۔ مطلب نفس کے پیچھے، خواہشوں کے پیچھے نہیں بھاگے۔ ضرورت پوری ہو سکتی ہے، خواہش پوری نہیں ہو سکتی، خواہش کے پیچھے انسان مرتے دم تک بھاگتا رہتا ہے۔ ضرورتیں الحمدللہ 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 پوری ہو جاتی ہیں اور مقصد کو ترجیح دینی چاہیے، یہی چیز یہاں پہ بتائی گئی ہے۔ بس گزارا ہی کر لیتا تھا، گزارا ہی کرتا رہا، یا کچھ پڑھ بھی گیا؟ ہاں کچھ پڑھ بھی گیا۔ پھر جیسا کہ ان کا دستور تھا، ان کے ہاں ایک رواج تھا، طریقہ تھا کہ فوج میں بھرتی ہو گیا۔ پھر تو آپ اسے جانتے ہوں گے، کیا وہ آپ کے ماتحت کام کرتا ہے؟ کیا وہ آپ کے انڈر کام کر رہا ہے، آپ کے ساتھ ہوتا ہے؟ آپ بھی فوج میں ہیں، آپ اسے یقیناً جانتے ہوں گے۔ ماتحت تو نہیں، مگر جانتا ضرور ہوں۔ میرے ماتحت تو نہیں ہے لیکن میں اسے جانتا ہوں۔ تو ابا جان اسے بلائیے نا، کبھی ہم چھوٹے چودھری کو دیکھیں گے۔ ابا جان اسے بلائیے نا، کبھی ہم چھوٹے چودھری کو دیکھیں گے، وہ کوئی تماشا تو نہیں سلیم میاں۔ ابا جان بلائیے نا چھوٹے چودھری کو، ہم بالکل نہیں ہنسیں گے، یعنی ہم دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ کیسا تھا اور کیسا ہو گیا ہے، سچ بالکل سچ۔ تو پھر آؤ ملو چھوٹے چودھری سے۔ اور یہ کہہ کر میں نے سلیم کی طرف بازو پھیلا دیے، یعنی کرنل صاحب کھڑے ہو گئے اور بازو پھیلا دیے۔
سلیم ایک لمحے کے لیے مبہوت حیران کھڑا مجھے دیکھتا رہا اور پھر یہ کہہ کر مجھے لپٹ گیا، مجھ سے چمٹ گیا، میرے ساتھ آ لگا۔ ابا جان آپ، یعنی آپ ہیں وہ چھوٹے چودھری؟ سلیم اور علی بخش دونوں کی آنکھیں نم تھیں، دونوں کی آنکھوں میں آنسو تھے، اور دونوں کی آنکھوں میں ایک دیہاتی کے لیے، ایک گنوار کے لیے، ایک گاؤں سے تعلق رکھنے والے کے لیے محبت کی چمک تھی، محبت کی چمک، کہ اس سادگی، اس خلوص کے ساتھ، اس عاجزی کے ساتھ، اس محبت کے ساتھ وہ زندگی کی محنت جو کہ اپنے مقصد کے قریب لے گئی۔ ایاز اپنے اصلی لباس میں بھی ایسا معیوب نظر نہ آتا تھا۔ محنت سے مقدر جگمگاتے ہیں، محنت انسان کو کامیاب بناتی ہے، محنت انسان کو عزت دلاتی ہے، محنت ہی میں عظمت ہے، محنت ہی وقار ہے انسان کو۔ اور یہی یہاں پر پیغام دیا گیا ہے کہ انسان کی قدر اور قیمت اس کے خلوص، محنت اور اصلیت پر منحصر ہے۔ منافقت سے بچنا چاہیے، نمائش سے بچنا چاہیے، سادہ زندگی، خوبصورت زندگی، کیونکہ انسان کی عزت جو ہے وہ اس کے خلوص میں ہے، اس کی محنت میں ہے اور اس کی اصلیت میں ہے۔ یہی آج کا پیغام ہے۔ بہت مہربانی، اپنا خیال رکھیں، سب کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔